वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने आज लेफ्टिनेंट जनरल नदीम रज़ा को चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी की हैसियत से तैनात कर दिया है। जनरल नदीम रज़ा इस जिम्मेदारी के बाद 4 स्टार जनरल के ओहदे पर तरक्की पा जाएंगे और वो जनरल ज़ुबैर महमूद हयात की जगह लेंगे और उनकी तकर्री का इतलाक़ 27 नवंबर से होगा। वज़ीर-ए-आज़म हाउस के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल क़मर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाज़मत में तौसी का नोटिफिकेशन इससे पहले 19 अगस्त को जारी कर दिया गया था। जनरल नदीम रज़ा पाकिस्तान आर्मी के मोस्ट डेकोरेटेड जनरल ऑफिसर्स में से एक हैं और हर लिहाज से मोस्ट डिस्टिंग्विश्ड जनरल ऑफिसर्स जो इस वक्त पाकिस्तान आर्मी के मौजूद हैं उनमें से एक हैं। और जब चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ और इस पोजीशन की अपॉइंटमेंट होती है, जो 3-4 सीनियर मोस्ट जनरल ऑफिसर्स होते हैं, उनके नाम वज़ीर-ए-आज़म के सामने पेश किए जाते हैं और फिर वज़ीर-ए-आज़म उनमें से एक सिलेक्शन करते हैं। और इस तरह से जनरल नदीम रज़ा जो कि इस पाकिस्तान आर्मी के 3 सीनियर मोस्ट लेफ्टिनेंट जनरल में से एक थे, आज उनकी तैनाती हुई। इत्तलात के मुताबिक इसमें पाकिस्तान में आजकल जो एक मिसाली ताउन चल रहा है, मिसाली ताल्लुकात चल रहे हैं सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप के हवाले से, तमाम कौमी मामलात के हवाले से, इस अपॉइंटमेंट के हवाले से भी एक बहुत ही बाअमल मुशावरत हुई वज़ीर-ए-आज़म की चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल क़मर जावेद बाजवा के साथ भी। जनरल नदीम रज़ा, जैसे मैंने आपको बताया कि पाकिस्तानी आर्मी के मोस्ट डेकोरेटेड लेफ्टिनेंट जनरल ऑफिसर्स में से एक हैं। वो कोहाट और वज़ीरिस्तान में रेजिमेंट की कमांड कर चुके हैं। एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट पोजीशन जिस पे वो असाइनमेंट जो उन्होंने की है वो पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी के कमांडेंट रहे हैं। इसके अलावा जनरल नदीम रज़ा दिसंबर 2016 में 10 कोर कमांडर यानी कि रावलपिंडी के कोर कमांडर की पोजीशन पर थे और पिछले तकरीबन 15 माह से वो जनरल हेडक्वार्टर में चीफ ऑफ जनरल स्टाफ के अहम तरीन ओहदे पे फाइज थे। चीफ ऑफ जनरल स्टाफ पाकिस्तान आर्मी के जनरल ऑफिसर्स के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट पोजीशन होता है, वो आर्मी के एंकर होते हैं। इसी पोजीशन में इस वक्त जो पाकिस्तान की फ़ौज और सिविल लीडरशिप के दरमियान पाकिस्तान की मईशत की बहाली के हवाले से, पाकिस्तान की मईशत को दस्तावेज़ी बनाने के हवाले से, पाकिस्तान में टैक्स के निज़ाम को बेहतर करने के लिए, पाकिस्तान में क्या जो FATF के साथ मामला चल रहे हैं उस चंगल से पाकिस्तान को आज़ाद करने के लिए, हर लिहाज से पाकिस्तान की मईशत को 21st सेंचुरी में आगे ले जाने के लिए, इसके अमराज को दूर करने के लिए एक मिसाली कोऑर्डिनेशन चल रहा है फ़ौज का और सिविल क़यादत का, और पूरे कौमी इदारे मिल के पाकिस्तान की मईशत को सुधारने के लिए एक तारीख़ी अमल सर अंजाम दे रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म की माशी टीम में जनाब हफीज़ शेख, वज़ीर माशियात हमाद अजहर, जनाब शब्बर जैदी, चेयरमैन FBR, गवर्नर स्टेट बैंक बाकर रज़ा शामिल है। फ़ौज की जानिब से भी जो फ़ौज के कलीदी इस सिलसिले में जो कि इससे मुंसलिक पोजीशंस हो सकती हैं, जनरल बाजवा उनको गाइड करते हैं और वो इस अमल में शरीक हैं। उसमें एक बड़ा कलीदी किरदार था CGS के हैसियत से लेफ्टिनेंट जनरल नदीम रज़ा का, और इन तमाम मामलात में फ़ौज बहुत मौसर अंदाज से सिविल हुकूमत की मावनत कर रही है। इसके अलावा ISI भी, इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस भी, मईशत के हवाले से, कारोबार के हवाले से जो कि कौमी मसाइल हैं उनको सुधारने के लिए उसका भी एक बहुत ही मौसर किरदार है। इसी पस मंज़र में ये अपॉइंटमेंट हुई है, इस पर हम बात करते हैं और इसके लिए हमने दावत दी है पाकिस्तान में मिलिट्री अफेयर्स के बहुत मुस्तनद एक्सपर्ट हैं, एनालिस्ट हैं, मेजर जनरल रिटायर्ड एजाज आवान हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जनरल साहब। एक जो नाम 2-3 हम सोच रहे थे, बड़ा प्रेडिक्टेबल और बड़ा एक्सपेक्टेड सिलेक्शन है, जो 2-3 नाम हम सुन रहे थे उसमें जनरल नदीम रज़ा का, एंड बाय ऑल मीन्स ही इज़ वन ऑफ द मोस्ट डेकोरेटेड एंड वन ऑफ द मोस्ट सीनियर मोस्ट जनरल ऑफिसर, तो कोई इसमें अनएक्सपेक्टेडनेस नहीं है, सरप्राइज नहीं है। कामरान भाई, थैंक यू वेरी मच। मैं समझता हूं कि ये बड़ी एक अहम अपॉइंटमेंट है जिसका फैसला आज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने किया है। अगर हम ओवरऑल करियर डेवलपमेंट, इनकी ग्रूमिंग और जो सर्कुलेशन पाकिस्तान आर्मी में रही है, अगर उसको देखें तो ये एक इंतहाई मौजू इंतखाब है। एक तो सीनियरिटी के एतबार से ये इस वक्त मौजूदा जनरल ऑफिसर्स में दूसरे नंबर पर थे सीनियरिटी से। इनसे सीनियर जनरल सत्तार ऑलरेडी स्ट्रेटेजिक प्लानिंग डिवीजन की कमांड कर रहे हैं। इनको ये एज हासिल था कि एक तो ये सियाचिन पर अपनी खिदमात सर अंजाम दे चुके हैं इससे पहले, फिर साउथ वजीरिस्तान में इन्होंने वॉर ऑन टेरर में 9 डिवीजन की कमांड की, जिसका हेडक्वार्टर तो कोहाट में होता है, लेकिन ये अपने तमाम तर टेन्योर में साउथ वजीरिस्तान में ऑपरेशन की कमांड में रहे। उसके बाद इन्होंने 10 कोर कमांड की, जैसा कि आप कह रहे थे, और अब ये CGS की रेस्पॉन्सिबिलिटीज जो है वो निभा रहे थे।
تو اس لحاظ سے سینیورٹی کے اعتبار سے اور گرومنگ کے اعتبار سے بہت اچھا انتخاب ہے اور یہ بڑا خوشائند ثابت جلال صاحب ذرا ہمارے عام ویور کو سمجھائیے کہ آج کے جو ملٹری ہائرارکی ہے اور جو ہمارا جو اسٹرکچر ہے اس میں چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی کیا کرتے ہیں؟ دیکھیے جی، پہلی بات یہ ہے کہ جو اسٹریٹجک پلاننگ ڈویژن ہے ہمارا اور جو ہماری نیوکلیئر کمانڈ ہے اس میں بڑا اہم کردار چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کا ہوتا ہے. پھر جو ان کی کوارڈینیشن کمیٹی ہے ان کیس آف ایمرجنسیز اینڈ وار، تینوں سروسز کے آپریشنز کو کوارڈینیٹ کرنا اور ان کو گائیڈ کرنا ایک بہت اہم ذمہ داری ان کی ہوتی ہے جس کو یہ نبھاتے ہیں. اس طرح انٹر سروسز کوارڈینیشن یہ ایک بڑا اہم مرحلہ ہے جس سے یہ رہتے ہیں. پھر بجٹ کے اعتبار سے تینوں ٹرائی سروسز کے بجٹ کی مناسب تقسیم، اس کے اینالائز کرنا، اس کے ڈیولپمنٹل اسٹریٹجی کو دیکھنا، اور ویپن انڈکشن کے اعتبار سے جو تینوں سروسز میں ہوتی ہیں اس میں یہ بڑا اہم کردار ادا کرتے ہیں. یہ فرمائیے گا جلیل صاحب کہ اس سے پہلے یہ پوزیشن جو تھی یہ ریوالو کرتی تھی نیوی، ایئر فورس اور آرمی کے درمیان، یہ کب اور کیوں فیصلہ ہوا کہ اب یہ کافی طویل عرصے سے یہ پوزیشن آرمی کے پاس رہتی ہے، آرمی کے جنرل آفیسر اس کو لیڈ کرتے ہیں؟ جی یقیناً یہ جنرل مشرف صاحب کے دور میں یہ فیصلہ کیا گیا تھا کیونکہ اس میں جو اسٹریٹجک پلاننگ ڈویژن میں جو میسائلز کی کمانڈ ہے یا جو باقی اسٹریٹجک ویپنز ہیں ان کی کمانڈ کے اعتبار سے، ان کی ڈپلائمنٹ کے اعتبار سے، اور ان کا جو ڈائریکٹ انٹریکشن ہے میسائل کمانڈ کا لینڈ فورسز کے ساتھ، اس کو دیکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ یہاں پہ پاکستان آرمی کے لینڈ فورسز کے آفیسر کو یہاں پہ رکھا جائے، جو یقیناً ایک سروس کے اعتبار سے بہت بڑی سروس ہے. میجر کمپوننٹ لینڈ فورسز کا ہے، اور دونوں جو نیوی ہے اور ایئر فورس ہے یہ ٹیکٹیکل فورسز ہے اور ان کا ایک سپورٹیو رول ہوتا ہے. لیڈ رول کسی بھی کامبیٹ میں لینڈ فورسز کا ہوتا ہے. تو میرے خیال میں اس اعتبار سے یہ ایک اچھا جل صاحب یہ بھی سمجھا دیجئے کہ یہ فار بیٹر کوارڈینیشن یہ کہا جاتا ہے کہ چیئرمین جوائنٹ چیف جو ہے وہ ہائرارکی کے لحاظ سے از اے سینئر پوزیشن، لیکن یقیناً جنرل ندیم جو ہیں وہ سینیورٹی میں جونیئر تھے آرمی کی لیڈرشپ میں، اور جنرل باجوہ جو ہیں وہ یقیناً ان سے کہیں سینئر آفیسر ہیں. اس سے کوئی فرق تو نہیں پڑتا؟ نہیں، میں سمجھتا ہوں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہے. اس سے پہلے بھی ایسا ہوتا رہا جب مرحوم جنرل شمیم وائیں جو چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف رہے تھے تو وہ جنرل اشفاق پرویز کیانی کے ماتحت سرو کر چکے تھے، اور انہوں نے ہی ان کے پروموشن کو ریکمینڈ کیا اور وہ پروموٹ ہونے کے بعد چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف رہے ہیں. تو اس سے پہلے بھی کیونکہ اس کا کمانڈ نہیں ہوتی، کمانڈ ٹرائی سروسز میں اپنے سروسز چیف کمانڈ کرتے ہیں، لیکن جو جیسا پہلے میں نے کہا اسٹریٹجک کمانڈ کی اعتبار سے، کوارڈینیشن کے اعتبار سے، ویپن انڈکشن کے اعتبار سے، اور بجٹ ایلوکیشن اور اس کی تقسیم کے اعتبار سے جو یہ ریسپانسبلٹیز ہیں، ان میں یہ ایک کوارڈینیٹنگ ہیڈ کوارٹر کا کام کرتے ہیں جہاں پہ ایک 4 اسٹار جنرل آفیسر کو رکھا جاتا ہے، اور ان کا ڈائریکٹ کمانڈ میں انٹرفیرنس نہیں ہوتی تینوں سروسز میں. تھینک یو سو مچ سر، تھینک یو ویری مچ. میجر جنرل اعجاز آوان ہمارے ساتھ تھے، بہت ہی لیبریٹلی اور بہت ہی کمفرٹیبلی ہمیں ایکسپلین کیا ہمارے ایک عام ویور کو یہ جو چینج ہوئی ہے. بہت امپورٹنٹ پوزیشن ہے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کے حیثیت سے. لیفٹیننٹ جنرل ندیم رضا کی اب پروموشن ہوگی، وہ اب 4 اسٹار جنرل ہو جائیں گے، اور اس طرح سے وزیر اعظم عمران خان نے ایک اور بہت اہم فیصلہ کیا ہے پاکستان میں. ایک بار پھر آپ کو یاد دلا دیں کہ اس وقت تاریخی مثالی ریلیشن شپ چل رہی ہے فوج اور سول ملٹری قیادت کی، اور اس دوران پاکستان کی معیشت جو ہے وہ کلیدی حصہ ہے اس پوری ایکولیبریم کا، کہ پاکستان کی معیشت کو اس کی بیماریوں سے آزاد کیا جائے، اور پاکستان میں معیشت، کاروبار، بزنس وہ تیزی سے آگے بڑھے، اور خطے میں ہم پلہ ہو جائے دوسری قوتوں کے ساتھ، جس میں کہ یہ ایک دوسرا قدم ہے اور اس تسلسل کی نشانی ہے. کیونکہ جنرل ندیم رضا اس پورے جو آپریشن چل رہا ہے، جو پورے یہ کوارڈینیشن چل رہی ہے، اس کے ایک بہت ہی سینٹرل فگر تھے جب وہ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف ہوا کرتے تھے.